Assalamu alaikum everyone. I hope you all are fine and doing well. Today I am going to deliver the second lecture of this course. I hope that the first lecture was clear and helpful for all of you. In today's session, we will be discussing the second disorder, which is illness anxiety disorder. The code is 300.7 F45.21. दिस लेक्चर इज़ बेसिकली ये वो कंडीशन है जहाँ इंसान को अपनी हेल्थ का बहुत ज़्यादा डर होता है। इवन जब कोई फिज़िकल सिम्टम सीरियस ना हो या बहुत माइल्ड हो तो उनको इस चीज़ का खौफ रहता है कि जैसे उनको कोई बीमारी है। अगर अकॉर्डिंग टू DSM हम इसका डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया देख लेते हैं। प्री ऑक्यूपेशन विद हैविंग और रिक्वायरिंग अ सीरियस इलनेस का खौफ, शख्स को लगता है कि बड़ी बीमारी है या उसको हो सकती है, ठीक है, यानी उसको बहुत बड़ा डिसऑर्डर है या बहुत बड़ी इलनेस है कोई। सोमैटिक सिम्टम्स आर नॉट प्रेजेंट, या तो वो प्रेजेंट ही नहीं होते या अगर वो प्रेजेंट होते भी हैं ना तो वो बहुत माइल्ड होते हैं, ठीक है। क्राइटेरिया सी देख लेते हैं। देयर इज़ अ हाई लेवल ऑफ एंजाइटी अबाउट हेल्थ, उसको अपनी हेल्थ को लेकर बहुत ज़्यादा एंजाइटी होती है, एंशियस होता है, यानी वो बहुत ज़्यादा कॉन्शियस रहता है अपनी हेल्थ को लेके, ठीक हो गया। पार्ट डी की बात करते हैं। जो इंडिविजुअल होता है या तो वो बहुत ज़्यादा परफॉर्म करता है, बहुत ज़्यादा सीरियस रहता है अपनी हेल्थ को लेके, बहुत ज़्यादा चेकअप करवाएगा, डॉक्टर के पास जाएगा, अपनी छोटी छोटी इलनेस को, छोटे छोटे सिम्टम्स को देखेगा और वो सिम्टम्स ना होते भी उसको डोमिनेट करेगा। या तो बिल्कुल मैल एडेप्टिव अवॉइडेंस कर देगा, डॉक्टर को बिल्कुल भी चेकअप नहीं करवाएगा, उसे लगेगा कि अगर वो डॉक्टर के पास जाता है या जाती है तो वो उसको कुछ ना कुछ लेबल कर देंगे, कोई ना कोई इसको इलनेस बता देंगे, तो वो इस खौफ से भी डॉक्टर्स के पास नहीं जाता, ठीक है। अच्छा, ये कोई ऐसे ही डिसऑर्डर नहीं है कि 1 हफ्ता 2 हफ्ता इंसान के अंदर चले और वो कह दे कि ये उसे डिसऑर्डर हो गया। डिसऑर्डर के लिए भी आपके पास कम से कम 6 मंथ होने चाहिए। 6 से 8 मंथ के दौरान अगर आपको लगता है कि यही सिम्टम्स चल रहे हैं तो आपको इलनेस एंजाइटी डिसऑर्डर है, यानी हेल्थ रिलेटेड। आपके अंदर खौफ बैठ जाता है, इन रियलिटी वो प्रेजेंट नहीं होती, ठीक हो गया। और ये किसी भी और मेंटल डिसऑर्डर में बेटरली एक्सप्लेन नहीं किया जाता। ये डिसऑर्डर सिर्फ एक एंजाइटी बैठ जाती है, इंसान के दिल में खौफ बैठ जाता है हेल्थ को लेके, ठीक हो गया। इसमें अब 2 टाइप हो सकते हैं, या तो वो केयर सीकिंग टाइप होगी, बहुत ज़्यादा चेकअप करवाएगा, मेडिकल केयर पे रहेगा, अपनी खुद की बार बार चेकअप करवाएगा, टेस्ट करवाएगा, ठीक है। या तो वो केयर अवॉइडेंट टाइप होगा, बिल्कुल उसको अवॉइड कर देगा, चेकअप नहीं करवाएगा, डॉक्टर्स के साथ जाके वो अपने टेस्ट वगैरह या कुछ भी नहीं, हर चीज़ से वो अवॉइड करेगा, ठीक है। ये 2 टाइप्स की उसकी हो जाती हैं। अब जैसे मैं आपको एग्जांपल देती हूँ। एक लड़की है 28 ईयर्स ओल्ड, ठीक है। उसको लगता है कि उसको बहुत बड़ी बीमारी है, छोटे छोटे सिम्टम्स उसको ना होते हुए भी उसको ऐसा लगता है जैसे उसको हार्ट अटैक या हार्ट रिलेटेड कोई भी बीमारी है, और वो सिम्टम्स देख रही है। हालांकि उसमें सारे उसके टेस्ट नॉर्मल आ रहे हैं, डॉक्टर्स ने बोला आपको कुछ भी नहीं है, आपको जो चेस्ट पेन है ना, उसका जो डोमिनेंट सिम्टम है वो चेस्ट पेन था, उसको लगता था उसको हार्ट का इशू है। टेस्ट वगैरह करवाती है जिससे पता चलता है कि उसको स्ट्रेस की वजह से चेस्ट में पेन होता है, ठीक है। तो ये जो चीज़ है ना, अब उसको लगता था उसको हार्ट इशू है, उसने उस छोटी सी चीज़ को बहुत बड़ा बना दिया। हालांकि डॉक्टर के चेकअप से उसको बिल्कुल नॉर्मल रिपोर्ट्स आई हैं। तो वो क्या करेगी, वो अवॉइड करेगी वो जाने से डॉक्टर के पास। उसको लगता है कि अगर हार्ट का इशू नहीं है तो वो डॉक्टर्स जो हैं उसको कोई और बीमारी लेबल कर देंगे। उसने ऐसा ऐसा क्या किया, डॉक्टर से अवॉइड करना स्टार्ट कर दिया। तो बेसिकली उसे क्या था, इलनेस एंजाइटी डिसऑर्डर, बिकॉज उसके सारे टेस्ट सब कुछ नॉर्मल आया था, उसको बस स्ट्रेस था। किस चीज़ का स्ट्रेस था, अपनी हेल्थ को लेकर, ठीक हो गया। अब हम देख लेते हैं कि ट्रीटमेंट क्या है। ट्रीटमेंट के लिए सबसे पहले तो उसको साइकोथेरेपी देनी चाहिए। साइकोथेरेपी क्या होता है, उसमें मेन जो आ जाता है वो कोग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी आ जाता है, यानी CBT। उसके अंदर जो नेगेटिव थॉट्स हैं, सबसे पहले तो उसको आइडेंटिफाई करना है। नेगेटिव थॉट क्या है, उसे उसको अपनी इलनेस को लेके, सीरियस इलनेस, ठीक है, हेल्थ इशू है, उसको लगता है कि उसको चेस्ट पेन है, तो उसको रिप्लेस करना है किसके साथ, रियलिस्टिक थॉट्स के साथ।
اب ریئلسٹک تھاٹس کیا ہیں کہ آپ کو اگر چیسٹ پین ہے تو وہ ہو سکتا ہے آپ کے اسٹریس کی وجہ سے ہو، آپ کو ہارٹ کا ایشو نہیں ہے، یہ نارمل ہے، یہ چیز اس کو بتانی ہے، اس کی ریپلیس کرنی ہے، اس کے اندر بلڈ کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ اور جو ہیلتھ انزائٹی ہے اس کو کنٹرول کیسے کیا جاتا ہے، اس کو کنٹرول کرنا ہے، یہ چیز اس کو بتانی ہے۔ اور وہ کیسے بتانی ہے کہ یعنی چیسٹ پین آپ کا اسٹریس کی وجہ سے ہے، ناٹ فار دا ریزن آف لائک ہارٹ ایشو، ٹھیک ہے۔ سیکنڈ آ جاتی ہے میڈیکیشن۔ اگر وہ اس چیز کو انڈرسٹینڈ نہیں کر پا رہی، اپنے جو تھاٹس ہیں اس کو ریئلسٹک کے ساتھ نہیں ریپلیس کر پا رہی، اور اس کو بہت زیادہ چیسٹ پین ہے اور وہ اسٹریس کی وجہ سے ہی ہے، تو ہم لوگ کیا کریں گے، اس کو میڈیکیشن اینٹی ڈپریسنٹ ریکمینڈ کر دیتے ہیں، ہم نہیں، سوری، سائیکو تھراپسٹ جو ہوتے ہیں، ٹھیک ہو گیا، یعنی سائیکیٹرسٹ اس کو اینٹی ڈپریسنٹ ریپرزینٹ کریں گے۔ نیکسٹ آ جاتا ہے سائیکو ایجوکیشن، اس کو ہر چھوٹے چھوٹے سمٹمس کو بتانا ہے، یعنی یہ جو چھوٹے چھوٹے سمٹمز ہیں وہ سیریس النس نہیں ہوتے، اگر آپ کو چیسٹ پین ہے تو ایک کوئی سیریس النس نہیں ہے، باڈی میں نارمل سینسیشن بھی ہوتی ہیں، وہ چیز اس کو ڈسکرائب کرنی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اب اس کو کچھ ہوم ورک ٹائپ یا کچھ سیلف ٹپس بتائی جا سکتی ہیں جس سے وہ اس چیز سے ایوائڈ کرے۔ اب وہ کیا ہیں، اب اگر ایک ایسا پرسن ہے جس کو سیریس ہیلتھ ایشو ہے تو وہ کیا کرے گا، وہ بار بار گوگل پہ چیک کرے گا، اپنے سمٹمس بتائے گا، جب وہ چیک کرے گا تو گوگل کیا کرے گا، اس کو کچھ نہ کچھ لیبل کر دے گا، اے آئی ہے، تو وہ اس سے بہت زیادہ سیریس ہیلتھ ایشو سے کریٹ ہوگا، ٹھیک ہے، یہ بھی اس کی انزائٹی بڑھے گی اس چیز سے، تو اس کو بتانا ہے کہ گوگل پہ سمٹمس جو ہیں ان کو سرچ کرنا کم کر دیں، اپنے تھاٹس کو چیلنج کریں، کیسے چیلنج کریں، اگر آپ کا برین کہتا ہے کہ آپ کو ہارٹ ایشو ہے تو اس سے پوچھیں، خود سے پوچھیں کیا کوئی پروف ہے یا صرف ڈر ہے۔ اب چیسٹ پین از ناٹ فار کہ آپ کو ہارٹ ایشو ہی ہے، ٹھیک ہے، اگر ایک بندہ کہتا ہے مجھے کینسر ہے تو وہ خود سے پوچھے کہ کیا اس کے پاس کوئی پروف ہے کہ اس کو کینسر ہے، یا اس کے اندر صرف ایک خوف بیٹھا ہوا ہے، کیونکہ یہ پروف اگر اس کی ساری رپورٹ ساری ٹیسٹ نارمل آ رہے ہیں تو یہ سٹریس کی وجہ سے ہوتا ہے، آپ نے جو انشیس ہوتے ہیں اس چیز کو لے کے، اپنی ہیلتھ کو لے کے، اس کی وجہ سے ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ آ جاتی ہے ریلیکسیشن ٹیکنیکس، اس کو ریلیکسیشن ٹیکنیکس بتانی ہے کہ آپ جب بہت زیادہ اس چیز کو فیل کر رہے ہو، آپ کو پین ہو رہا ہو، تو آپ ڈیپ بریتھنگ کریں، اب ڈیپ بریتھ کرنے کا بھی اس کو بتانا ہے کہ کس طرح سے ڈیپ بریتھنگ کی جاتی ہے، ٹھیک ہے، اس کو میڈیشن ایکسرسائز بتانی ہے۔ میڈیشن ایکسرسائز کیا ہوتی ہیں، مائنڈ فلنس ایکسرسائز، مائنڈ کو ریلیکس کرنے کے لیے، ٹھیک ہے، کھلی ہوا میں، آب و ہوا میں جائے، ماحول چینج کرے، اچھا اچھا سوچے، یہ ساری چیزیں اس نے خود کرنی ہے جو کہ اس کو ریلیکس کریں گی۔ اگر کوئی ریلیجیس ٹائپ بندہ ہے یا بندی ہے تو اس کو پریئرس کا بتائیں، نماز کا، دعا کا، ان چیزوں کے بتائیں، کیونکہ وہ ان کو یہ چیز بھی بہت زیادہ ریلیکس کرتی ہے۔ مین جو چیز ہوتا ہے کہ ان کا مائنڈ ڈائیورٹ کرنا، ان کی ایکسرسائز ڈائیورٹ کرنا، ان کو بیزی رکھنا، ان کو فری نہ رہنے دینا، ٹھیک ہے، بیزی روٹین بنانا ان کی۔ باڈی چیکنگ اوائڈ کریں، بار بار جو چیک اپ کرتے ہیں کو باڈی سے لگتا ہے یہاں پہ کوئی ایشو ہے، یہ میری باڈی ایسے ہو رہی ہے، تو وہ اوائڈ کریں، لائک پلس کو چیک کرنا، ہارٹ ریٹ کو، لمپس کو، تو یہ چیزیں ان کو اوائڈ کرنا، ٹھیک ہے۔ ٹرسٹ یور ڈاکٹر، اپنے ڈاکٹرس پر ٹرسٹ رکھنا کہ اگر آپ کی رپورٹ نارمل آئی ہے تو آپ اس چیز کو ایکسیپٹ کریں، ٹھیک ہے، باقی جو آپ کے اندر باڈی میں ہو رہا ہے وہ نارمل سینسیشن بھی ہو سکتی ہیں۔ سپورٹ سسٹم، اپنا جو سپورٹ سسٹم ہے اس کو اسٹرانگ بنائیں، کوئی ایسا پرسن ٹرسٹ وردی ہو جس کے ساتھ آپ اپنی فیلنگس شیئر کر سکیں۔ جب آپ اپنی فیلنگس کو شیئر کرتے ہیں تو یہ ہوتا ہے کہ جو آپ خود میں فیل کر رہے ہوتے ہیں نا، وہ آپ کو بہت زیادہ ڈومیننٹ لگ رہا تھا کہ یہ صرف آپ میں ہی ہے اور یہ مسئلہ ہے، آپ کو وہ پرابلمس لگ رہی ہوتی ہیں،